सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अमीर अब्बास और आप देख रहे हैं तब्दीली। इंतहाई दिल गिरफ्तार और शिकस्ता दिल के साथ प्रोग्राम को आज शुरू करना पड़ रहा है और सानिया सियालकोट पर प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे। एक ऐसा सानिया जो कि हमारे माशरे के इज्तिमाई ज़मीर पर एक तमाचे की हैसियत रखता है और उसकी वजह यह है कि ये अपनी नौयत का एक सानिया नहीं है। हमारी गुज़श्ता तकरीबन 35 साल की तारीख 1985 के बाद से लेकर अब तक ऐसे दिल गिरफ्ता, दिलदोज़, दिल खराश वाक़यात से अटी पड़ी है, बल्कि तारीख़ का अपना सहरा स्या हो चुका हुआ है ऐसे वाक़यात के तवातुर की वजह से, रोनुमा होने से। मजहबी इंतहा पसंदी, अदम बर्दाश्त, नफ़रत, बुग़्ज़, इनाद, कदूरत मज़हब के नाम पर, एक दूसरे से इंतकाम लेना मज़हब के नाम पर, इसकी रविश हमें 80 की दिहाई में ज़्यादा शिद्दत से बढ़ती हुई पाकिस्तान में नज़र आई और उसके बाद ये सिलसिला ऐसा चला कि ये आज तक थमने का नाम नहीं ले रहा है। कई वाक़यात हैं, सैकड़ों की तादाद में, लेकिन मैं चंद वाक़यात आपके सामने रखता हूँ। 1990 से हम शुरू करते हैं। 1990 में लाहौर के एक रिहायशी ताहिर इकबाल, जो कि ईसाइयत से उन्होंने इस्लाम कबूल किया था, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ और उन पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तौहीन आमेज़ ज़बान इस्तेमाल करने और वो जो ट्यूशन पढ़ाते थे जिन बच्चों को, उन बच्चों को इस्लाम मुखालिफ तालीम देने और सब्ज़ मार्कर से कुरान पाक की बेहुरमती करने का उन पर इल्ज़ाम लगा, जिसके बाद जुलाई 1992 में मुबैना तौर पर जहर खाने के बाद जेल में उनका इंतकाल हो गया। 1991 में कराची में चूड़ियों का स्टॉल रखने वाले एक 28 साला शख्स, नौजवान चांद बरकत उसका नाम था, उसके खिलाफ पेशावराना हसद की वजह से एक और चूड़ी फरोश आरिफ हुसैन ने तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाया और बरकत को 15 माह के लिए जमानत देने से इनकार कर दिया गया। हालांकि 6 मुसलमान गवाहों ने अदालत में कहा था कि उनके पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि उसने तौहीन मजहब का इर्तिकाब किया। बिलाखिर 1993 में उसे बरी कर दिया गया, लेकिन मुसलमान पड़ोसियों की तरफ से हरासा किए जाने की वजह से उसे रोपोश होना पड़ा। 1991 में ही फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाला एक ख्वाजा सरा गुल मसीह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी अज़वाज मुतहरात के बारे में तौहीन आमेज़ ज़बान इस्तेमाल करने पर फ़र्द जुर्म आयद की गई। जो शिकायत कुनंदा था उसका नाम सज्जाद हुसैन था और वो इस मुल्ज़िम का पड़ोसी था और उसका इस मुल्ज़िम से गली के पानी के नल की मरम्मत पर झगड़ा हुआ। अदालत में 3 चश्मदीद गवाहों में से सिर्फ एक शिकायत कुनंदा था जिसने गुल पर तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाया, जबकि बाकी जिनको गवाह बनाया गया था उन्होंने इस बात से इनकार किया कि उन्हें उससे मुताल्लिक किसी किस्म का कोई तौहीन आमेज़ मवाद मिला। सुनने में ना आया, ना देखने में आया। इसके बावजूद जज तालिब हुसैन बलोच साहब ने मुल्ज़िम को 1992 में सजाए मौत सुनाई, जिससे उनका केस जो है वो पाकिस्तान में अपनी नौयत का पहला केस बन गया जहां ऐसे किसी जुर्म में मुल्ज़िम को सजाए मौत भी दी गई। रिपोर्ट्स फिर ये बताती हैं कि वो मुल्ज़िम जेल में तशद्दुद का निशाना बनाया गया और बिलाखिर उसे बरी कर दिया गया और उसे फिर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से भागकर जर्मनी में जाके पनाह लेना पड़ी। 1992 में 80 साला एक मुखय्यर शख्सियत थी अख्तर हामिद खान। वो एक मुसलमान थे जिन्होंने एक भारतीय साफ़ी के साथ इंटरव्यू के दौरान मुबैना तौर पर तौहीन मजहब का इर्तिकाब किया। उन्हें गिरफ्तार किया गया, उन्हें 2 बार गिरफ्तार किया गया, क्योंकि एक इंटरव्यू का उन पर इल्ज़ाम था और दूसरा यह कि उन्होंने बच्चों की एक ऐसी नज़म लिखी थी जिसे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ख़ानदान की तौहीन से ताबीर किया गया था। खान एक मुमताज़ समाजी कारकुन थे जिन्हें औरंगी पायलट प्रोजेक्ट से तस्लीम किया गया था, यानी उनके काम को, और बहुत से बैनुल अक़वामी अवार्ड्स वो हासिल कर चुके थे। इस पर सबसे पहले तौहीन मजहब का इल्ज़ाम उस वक्त लगा जब उनके एक साबिक मुलाजिम जिसे उन्होंने बरतरफ किया था उसने इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने एक तौहीन आमेज़ इंटरव्यू दिया और उसका जो वाहिद सबूत था वो एक नाकाबिल समात ऑडियो रिकॉर्डिंग थी
جسے بعد میں عدالت نے غیر مستند قرار دے دیا تھا، اور جس انٹرویو کے بارے میں کہا، جس نظم کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ نظم ملزم نے حضرت علی المرتضیٰ کے خلاف اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لکھی تھی، اس نظم کے بارے میں ملزم نے کہا کہ میں نے تو یہ نظم جنرل ضیاء الحق اور ذوالفقار علی بھٹو کے درمیان جو تعلق تھا اس پر لکھی تھی۔ 1992 میں وفاقی حکومت کے حکم پر ان کے خلاف دونوں مقدمات جو ہیں وہ واپس لے لیے گئے۔ کئی مسلمان علماء نے اس کے خلاف جو شواہد ہیں ان کا جائزہ لیا اور وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اس نے کسی قسم کی توہین کا ارتکاب نہیں کیا۔ 1993 میں 11 سالہ ایک عالم مسیح، 38 سالہ منظور مسیح اور 44 سالہ رحمت مسیح پر اسی طرح سے الزام لگتا ہے۔ تینوں پر فائرنگ ہوتی ہے سیشن جج کی عدالت کے باہر، اور ایک جو ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے، 2 زخمی ہو جاتے ہیں اور بعد میں انہیں عدالت بری کر دیتی ہے۔ اسی طرح سے 1994 میں ایک مسلمان حافظ فاروق سجاد کو اس کے گھر میں قرآن مجید کو آگ لگنے کے بعد سنسار کر کے قتل کر دیا گیا۔ مقامی مسجد نے یہ اعلان کیا کہ ایک عیسائی نے قرآن کو جلایا ہے اور سجاد کے گھر کے باہر ایک ہجوم جمع ہو گیا۔ سجاد کو مشتعل ہجوم نے زد و کوب کیا، جس کے بعد پولیس آئی، اسے حراست میں لیا، لیکن ہجوم تھانے پہنچ گیا اور سجاد پر پتھراؤ کیا، آخرکار اسے آگ لگا دی۔ یعنی یہ جو واقعہ اب ہوا ہے سیالکوٹ میں، ہم اس کی کئی مثالیں رکھتے ہیں اپنے معاشرے میں۔ یہ پہلا اپنی نوعیت کا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی اسی طرح مارنا، زد و کوب کرنا اور بعد میں آگ لگا دینا۔ 1996 میں ایوب مسیح کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب اس کے پڑوسیوں نے اس پر عیسائیت کا پرچار کرنے اور لوگوں کو سلمان رشدی کی کتاب پڑھنے کی دعوت دینے کا الزام لگایا۔ ایوب مسیح کے مطابق اس پر جھوٹا الزام لگایا گیا تاکہ اس کی زمین ہتھیا لی جائے۔ 1997 میں جو کمپلیننٹ تھا اس نے ساہیوال کی عدالت کے باہر مسیح پر گولی چلائی، لیکن کوئی نقصان نہیں ہوا۔ 1998 میں اس کو سزائے موت سنا دی گئی۔ 1999 میں جیل میں اس پر 4 دیگر افراد نے حملہ کیا، لیکن حملہ آوروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ 2002 میں مسیح کو اس وقت بری کر دیا گیا جب اس کے وکیل نے دلیل دی کہ الزام صرف زبانی گواہی پر مبنی تھا، جس میں کوئی تعاون یا معاونت سامنے نہیں آ سکی۔ تو یہ 90 دہائی کے کچھ کیسز ہیں جو شاید آپ لوگوں کے ذہنوں میں تازہ نہ ہو، تو اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ جو گزشتہ 15-20 سال میں واقعات ہوئے ہیں، ان میں سے بہت سے ایسے واقعات ہیں جو ہماری نوجوان بھی ان سے واقف ہیں، کیونکہ یہ سوشل میڈیا کا دور، الیکٹرانک میڈیا کا دور، اور ان کے اوپر بہت زیادہ کوریج ہوتی رہی۔ یہ وہ 90 کی دہائی، 80 کی دہائی جب یہ خبریں اخبارات میں چھپتی تھیں، لوگوں تک نہیں پہنچ پاتی تھیں، تو یہ ہماری جو انتہا پسندی کی تاریخ ہے اس کا آپ سرا جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کہاں سے ملتا ہے۔ میرے ساتھ جو 4 معتبر شخصیات موجود ہیں، علامہ حسن ظفر نقوی صاحب انتہائی معتدل گفتگو کرتے ہیں، سینیٹر افنان اللہ خان صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے آپ کا بہت شکریہ، قادر خان مندوخیل صاحب آنریبل رکن قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی، اور امجد علی خان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ ہیں، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی آن ڈیفنس ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ علامہ صاحب آپ سے آغاز کروں گا، کیا اسی طرح سے ہوتا رہے گا؟ ایک واقعہ ہوگا، ہم آپ کو بلائیں گے، کسی اور مولانا حضرات کو بلائیں گے، سیاستدان ساتھ بیٹھیں گے، کوسیں گے، سینہ کو بھی کریں گے، دہائی دیں گے، گالی دیں گے، برا بلا کہہ کر بات ختم، اس کے بعد ایک اور واقعہ۔ یہ انتہا پسندی کیسے روکی جا سکتی؟ علامہ صاحب، جیسے آپ نے خود بتا دیا کہ یہ پہلا اور آخری واقعہ، ابھی ہمارے سیاستدان بھی، حکمران بھی، سارے افراد وہ سب اس مذمت بھی کر رہے ہیں، اس کی عزت اور شرمندگی کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان شرمندہ نہیں ہوا۔ اس کا جو آپ نے اشارہ کیا 40 سال کی داستان ہے، جب پاکستان کو صحیح معنی 80 کے بعد، 80 سے پہلے کا پاکستان ہے رواداری، محبت اور تعاون کا پاکستان۔ 80 کے بعد ہمارے یہاں انتہا پسندی اور شدت پسندی کے بیچ ہوئے گئے تھے، وہ آج سے پروان کر سکے کہ یہ عمل انجام دینے والوں کو کوئی خوف نہیں ہے۔ انہیں معلوم ہے کہ ابھی اس سے زیادہ مجموعہ ان کو چھڑانے کے لیے جمع ہو جائے گا۔ پاکستان میں ہجوم کی سیاست ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہو گیا کہ اس حکومت میں یہ بات ہوتی ہے تو دوسرے آواز شور بہت آ رہے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ جب ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے
तो मुख्तलिफ मजहबी जमातें इसको अपने अपने तौर पे लेने की कोशिश करती हैं, उसको भी एक सियासी रंग दिया जाता है, बजाय इसके कि सब इसमें, चाहे वो मजहबी जमातें हो चाहे वो सियासी जमातें हो, सब इसमें बैठे और इसका हल निकालने की कोशिश करें। एक दूसरे पर जो तीरों की बरसात होती है, मैं कल से देख रहा हूँ कि ज्यादा के आखिर ऐसा लग रहा है कि जैसे ये आज पहली बार हुआ है वाकया, या पता नहीं आईडी से पहले कभी नहीं हुआ, ये आइंदा जो नहीं। ये मैंने अर्ज किया आपसे कि ये वो इत्तेहाद पसंदी और शिद्दत पसंदी और हुजूम की सियासत जो है, ये मालूम है कि हमें अपने आदमी को छुड़ाएंगे और ले आएंगे, सजा का तस्वुर नहीं है। इन लोगों को मालूम है कि इन्हें कोई सजा देने वाला नहीं है, इन्हें कोई सजा नहीं दे सकता। और आज तक आपने जितनी भी मिसालें दी उसमें इन झूठे लोगों को सजाएं नहीं दी गई। आप जानते हैं कि 90% से ज्यादा ऐसे मुकदमात के पीछे या जमीन का मसला होता है, या माल का मसला होता है, पैसे का मसला होता है, जाती झगड़े होते हैं। कि असल बात निकल आई कि वो सख्त था, वो डिसिप्लिन की पाबंदी करता था, लिहाजा उसके दुश्मन हुए थे, उसके मुखालिफ थे। और फिर एक बात और भी है कि वो गैर मुल्की है। आज भी इस बात पे सोशल मीडिया पे बात चल रही है कि बेचारा कम्युनिकेशन गैप का भी मसला था, वो जबान नहीं जानता, वो उर्दू इस तरह से नहीं बोल सकता था, वो पंजाबी इस तरह से नहीं बोल सकता था, कम्युनिकेशन गैप होता है। लेकिन हमारा मॉब जो है, बस वो उसको एक बार जब नारा दे दिया जाए तो वो दौड़ पड़ता है। एक बात जो और कहना चाहता हूँ, उलमाए किराम से गुजारिश करना चाहता हूँ, खुदा के लिए हुकूमत कुछ करे ना करे, अपोजिशन कुछ करे ना करे, इसके अपने झगड़े चल रहे हैं, ये चलते रहेगा। माजरत के साथ मेरे तो हर मसले को अपने अंदाज में देखते हैं। मैं उलमा से गुजारिश कर रहा हूँ कि देखिए, खुदा के लिए आप अपने खुतबात में, अपने जुमे के खुतबे में, मजालिस में, महाफिल में, वो जो पहले का 40 साल पहले का हमारा माहौल था उसको वापस लाने की कोशिश कीजिए। ये बिगाड़ा गया है, यही इन्हीं मजहबी मकामात से माहौल को बिगाड़ा, और यहीं से ये ठीक होगा, और कहीं से ठीक नहीं हो सकता। ये हुकूमत के बस की बात नहीं है, क्योंकि हुकूमत तो खुद आपने देखा कि दहशतगर्दों के सामने बार बार घुटने टेक देती है, बार बार झुक जाती है। जो उनके पास हुजूम लेके चला जाए वो उसके साथ झुक जाते हैं, वो कहते हैं हमारे भाई हैं। आप मुझे बताएं कि पुलिस पे इल्जाम दिया जा रहा है, पुलिस वालों को मुअत्तल किया जाएगा। मैं कहता हूँ ये बिल्कुल गलत है। कैसे आप पुलिस वालों को मुअत्तल कर रहे हैं? कैसे आप उनको सजा देने का हक रखते हैं? अभी थोड़े दिन पहले कितने पुलिस वाले बेचारे मारे गए, कितने सौ जख्मी हुए। जब आपकी जो सिक्योरिटी के इदारे उनके साथ आप ये सलूक करेंगे, वो कैसे इस मॉब के करीब जाने की कोशिश करेंगे, किस तरह से जाएंगे? मैं समझ करता हूँ कि ये जो पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई, ये बिल्कुल नाजायज है। जो उस पर जायज होती जब माजी में उनके साथ अच्छा सलूक किया गया। अभी थोड़े दिन पहले कितनी बुरी तरह से उनको मारा गया है, कितना तशद्दुद किया गया, पूरी दुनिया ने देखा है। लिहाजा ये ज्यादती किसी भी तरफ हो, चाहे वो पुलिस के साथ हो, चाहे वो किसी और के साथ हो, ज्यादती होती है। इस तरह से अपने जुर्म पर पर्दा नहीं डाला जा सकता, अपनी कोताहियों पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। ये इन लोगों की वजह से हुआ है जिन लोगों ने ढील दी है, माजी में भी आज भी ऐसी फिक्र को ढील दी है, ऐसी फिक्र को बर्बाद चाहा है, वो जिम्मेदार है। राइट। मंदोखेल साहब, कोई शख्स इतनी जुर्रत कि वो किसी को, जिंदा इंसान को टॉर्चर करे बदतरीन तरीके से, वैश्यों की तरह, फिर उसको घसीटे सड़क पर मुर्दा हालत में, फिर उसको आग लगा दे, ये सिर्फ और सिर्फ एक खास इंतहा पसंदी की कैफियत की वजह से हो सकता है, वरना ये मुमकिन नहीं है। ये जो इंतहा पसंदी फैली है माशरे के अंदर, कि वो आपको इस नहज पर लेके जाती है कि आप इतने दरिंदा सिफ्त बन जाते हैं। इस इंतहा पसंदी में किसी का तो किरदार है ना इस मुल्क के अंदर। देखिए, जब हम रोड पे चलते हैं गाड़ी लेके, हम सिग्नल तोड़ते हैं, हम किसी पुलिस वाले के इशारे पे रुकते नहीं है, हम अपनी लोडिंग सामान जिस रोड पे वहाँ पाबंदी हो, इजाज़त हो या ना हो, हम ले जाते हैं, तो हमें कोई परवाह नहीं होती है। हमें परवाह इस वजह से नहीं होती है, क्या हमें पता है ज्यादा क्या हो तो पुलिस वाला रोक नहीं सकेगा। अगर रोक लिया तो 150 रुपए ले लेगा, और क्या करेगा। जिस दिन हमें ये खौफ होने लगा कि हमने अगर सिग्नल तोड़ दिया है तो हम गाड़ी समेत बंद होंगे, हमारा लाइसेंस कैंसिल होगा, तो कोई आदमी सिग्नल नहीं तोड़ेगा। इस वाकये से आप इस बात से अंदाजा लगा ले, ये जो तशद्दुद की है, ये जो उसको जलाया है और हुजूम हजारों में, मगर उसके बाद धड़ल्ले से मीडिया के सामने जैसा कोई पॉलिटिकल लीडर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, मीडिया से बकायदा फखर से उस चीज को कबूल भी कर रहा है। और बहुत सारे तो सेल्फी खींच रहे, जैसा कोई सेलिब्रिटी के साथ सेल्फी खींच रहे, या कोई खूबसूरत चीज के साथ खींच रहे, या कोई यादगार चीज के साथ। यानी लोगों का मजाज ये बन गया कि सेल्फी प्रेस कॉन्फ्रेंस ये आम सी चीज होगी, इनको खौफ ही नहीं है ना। होना क्या वजह ये है,
وجہ یہ ہے کہ معاشرے سے قانون کا خوف ختم ہو گیا، معاشرے سے جو قانون کی پاسداری ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اور ختم کیوں نہیں ہوگی؟ ابھی 5 سال پہلے چلے جائے، ایسی واقعہ مردان میں عبدالولی خان یونیورسٹی میں ایک مشال خان نوجوان کا ہوا. بالکل. آپ کو پتا ہے اس کیس کا کیا بنا؟ 20-25 لوگوں کو 3 سال سزا ہوئی، جو کہ بعد میں وہ بھی ختم ہو گئی. ایک شخص کو پھانسی کی سزا ہوئی، جو کہ بعد میں کنورٹ ہو گئی عمر قید میں. تو آپ مجھے بتا دیں کہ کیا ہزاروں کے تعداد میں آپ کے چینل سمیت پورے میڈیا نے دکھایا جس طرح یہ واقعہ ہوا سیالکوٹ والا، ایسے ایگزیکٹ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس کو مار رہے تھے، ایک ایک جسم کی ہڈی توڑ دی اس کی. لیکن اس کے بعد ایک آدمی کو سزا، وہ ایک آدمی تھے جس نے اس کو جلایا، ایک آدمی تھے جس نے اس کی ساری ہڈیاں توڑی، ایک آدمی تو قادر صاحب المیہ سب سے بڑا یہ کہ وہ سارے یونیورسٹی کے سٹوڈنٹس تھے، یعنی وہ کوئی ناخواندہ کراؤڈ نہیں تھا، وہ ایک جامعہ کے پڑھے لکھے نوجوان تھے. اب تھوڑا سا اس کیس پہ آ جائے، کیونکہ میں وکیل ہوں، میں اب تھوڑا قانونی پہلو بتا. اب ہماری نظر میں عدلیہ بری، جج نے کیسے ایک آدمی کر دیے، باقیوں کیوں چھوڑ دیے؟ آپ مجھے بتاؤ، جب ایک جج ایک عدالت کے سامنے آپ کی پولیس ڈپارٹمنٹ، آپ کی پروسیکیوشن جو سرکاری وکیل کہتے ہیں وہ کیس توڑ مروڑ کے پیش کریں گے تو جج کیا کرے گا؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں، پولیس والے میں بھی بہت اچھے لوگ ہیں، بہت انتہائی ایماندار لوگ ہیں، پریکٹیکلی ہم نے دیکھے ہیں، مگر ایسے بھی موجود ہے جو اس کیس کا ستیہ ناش ہو گیا. تھوڑا سا اور چلے جائے، آپ کو یاد ہے پنجاب میں وہ ایک مین روڈ پہ ایک میاں بیوی بچوں سمیت پولیس والوں نے چلنی کر دی گولی سے. کیا بنا اس کیس کا؟ اس سے پہلے ایک نوجوان کا کیا بنا جو معذور تھا، ذہنی معذور تھا، اے ٹی ایم مشین کے ساتھ کھیل رہا تھا یا مجرم تھا، جو بھی تھا، اس کو مار کے اس کو قتل کیا گیا. اور بعد میں اس کے والدین کے ساتھ کمپرومائز کو لگا کے ایک بزرگ آدمی پتہ نہیں نہ جانے کیا پریشر ڈالا. سوال یہ، ان سب چیزوں کے علاوہ ابھی آپ پچھلے سال چلے جائے، چند مہینے پہلے چلے جائے، جب لاہور میں یا اس سے پہلے لاہور میں جب ایک تنظیم کا وہاں مظاہرہ تھا جس میں 7 پولیس والے شہید ہو گئے، اور مظاہرین میں بھی کئی لوگ مارے گئے. میں نہیں کہتا ہوں، ان پولیس کا یہ کہنا ہے، حکومت کا یہ کہنا ہے کہ مظاہرین میں کوئی دہشت گرد انہیں گولیاں چلائی. تو سوال یہ بھی بنتا ہے کہ مظاہرین کے اوپر کس نے گولیاں چلائی؟ مظاہرین میں جو لوگ مارے گئے وہ کیا آسمانی گولی سے مارے گئے؟ اور پھر اس کیس کا کیا بنا جب پاکستان کا ترجمان وہ فواد چودھری صاحب فرماتے ہیں کہ ہم میں بیک فوٹ پہ جانا پڑا، ہم ناکام ہو گئے، ہمیں کمپرومائز کرنا پڑا. اور اس سے پہلے یہی فواد چودھری صاحب پریس کانفرنس کر رہے ہیں، سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب، یہ تحریک لبیک کے پروٹیسٹ کی بات ہو رہی ہے، ایک دن پہلے وہ پریس کانفرنس کر کے بتا رہے ہیں کہ را کے ساتھ کنیکشن ہے، انڈیا کنیکشن ہے، فنڈنگ ہو رہی ہے، دہشت گرد ہے، ریاست نہیں جھکے گی. جب ریاست خود جھکتی رہے گی انتہا پسندی کے سامنے، تو پھر آج ریاست کس طرح تعزیت کر سکتی ہے؟ ثانیہ سیالکوٹ میں کس طرح آنسو بہا سکتی ہے ریاست؟ اس کو تو حق ہی نہیں ہے آنسو بہانے کا. سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، جو آپ کی بات ہے اس میں بہت وزن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ریاست نے مذہب کو استعمال کیا ہے اپنے لوگوں نے، بلکہ ریاست میں کچھ لوگوں نے اپنے ذاتی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے مذہب کو استعمال کیا ہے بار بار، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر انتشار پھیلا ہے. اور کچھ عرصے بعد ہم اس طرح کا کوئی نہ کوئی ایک آدھ واقعہ دیکھ لیتے ہیں جو کہ ابھی آپ کے سامنے ہوا ہے. اور یہ بار بار اور یہ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ اپنی غلطیوں سے سیکھ نہیں رہے، جس کی وجہ سے پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ آگ لگتی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اب پوری دنیا میں یہ بات رپورٹ ہوئی ہے، پوری دنیا کے اندر رائٹرز نے، CNN نے، BBC نے، ہر جگہ یہ جو آپ کے منہ کالا ہوا ہے اس کارنامے کے بعد، وہ تو اب پوری دنیا نے کیا کہتے ہیں دیکھا ہے کہ ایک پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ ایک فارنر جو ہے جو مسلمان نہیں ہے اس کے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے. اب آپ کے ملک میں کون فورن انویسٹمنٹ کرنے آئے گا؟ کون آپ کے ملک میں ٹورزم کے لیے آئے گا؟ کون کسی لیے بھی آپ کے ملک میں آئے گا؟ اور بات بنیادی طور پہ گھوم پھر کے ادھر ہی آتی ہے کہ جس ملک میں آئین کی عزت نہیں ہوگی، جس ملک میں آئین ہی کو کوئی صحیح طرح نہیں مانے گا، اس کے نیچے پھر عوام قانون کو کیا مانے گی؟ تو سارا کا سارا مسئلہ. اور پھر آپ بار بار کیپیچولیٹ کرتے ہیں، آپ اپنے ذاتی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے ایک پارٹی بناتے ہیں اور پھر ان پارٹیوں کے تھرو اپنے مقاصد پورے ہو جاتے ہیں، بعد میں وہ اس کا جو امپلیکیشن ہے وہ عوام بھگتتی ہے، اور عوام آج بھی بھگت رہی ہے. اور یہ جو لوگ کرتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں. ہم پھر آپس میں سوچتے رہتے ہیں کہ یہ بار بار کیوں ہوتا ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ یہ اس کے اوپر اگر پہلے کبھی صحیح طرح سے ایکشن ہو گیا ہوتا، ان لوگوں کو پکڑ لیا ہوتا جنہوں نے بار بار اس طرح کے کام کیے، تو یہ شاید آگے نہ ہوتا. لیکن انفارچونیٹ ہے یہ جو ہے، آپ یقین کریں پورا
پورے میں یقین کرے پورا ملک صدمے میں ہے، پورا ملک صدمے میں ہے اس وقت کہ یہ کیسے کس قسم کے لوگ تھے، یہ ہمارے ظاہر لوگ تھے، ہمارے ملک کے ہی لوگ تھے یہ کہ انہوں نے کس قسم کا یہ کام کیا ہے. اور مجھے آپ ایک بات بتائیں، دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کیا کہتے ہیں حرمت ہے وہ ہم سب کے لیے بہت زیادہ جو ہے اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ہم جو ہے کیا کہتے ہیں مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر آپ کو محبت نہیں ہے تو آپ کا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا، تو وہ تو ہمارے لیے بھی ہے. لیکن یہ کسی کو نہیں کہا گیا کہ آپ کسی پہ الزام لگائیں، خود آپ جج بنیں، خود آپ جوری بنیں، خود آپ ایگزیکیوشنر بن جائیں. یہ آپ کو کس نے کیا کہتے ہیں اختیار دے دیا؟ یہ تو آپ اور اگر اسٹیٹ نہیں دیتی، اگر اسٹیٹ کے لوگ نہیں دیتے تو وہ ذمہ دار ہیں اس کے، وہ آخرت والے دن ان کو جواب دینا پڑے گا اس کا. لیکن آپ کسی بے گناہ کی جان نہیں لے سکتے، کیونکہ دیکھیں اور جو مہمان ہے آپ کی ریاست اور غیر ملک سے آپ کا ایک مہمان آیا ہوا ہے اور ایک ایسے ملک سے آیا ہوا ہے جس سے آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، آپ نے اس کے باشندے کو اور اس ملک میں سری لنکا میں پاکستانیوں کی بہت عزت ہے. وہ اگر آپ انڈین شہری اور آپ وہاں جا رہے ہیں اور اگر آپ پاکستانی شہری اور وہاں جا رہے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ آپ پاکستانیوں سے کتنی محبت کرتے ہیں، بہت محبت کرتے ہیں. اور میں اب یقین کریں مجھے خود اتنا بڑا شوق لگا ہے یہ کہ، اور یہ میں آپ کو بتاؤں دیکھیں یہ جس طرح کی آگ ہے نا، یہ ہم اپنے گھر، یہ ہم سمجھتے یہ ہیں کہ یہ آگ لگا کے یہ گھر ہمارا نہیں جلے گا، ہم بچ جائیں گے دوسرے گھر، لیکن یہ ایونچولی گھومتی ہے بات ہوتی ہے. امجد صاحب ہر کیس کے بعد ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ آگ ایک گھر تک محدود نہیں ہے، یہ آگ کے شعلے اور دوسرے گھروں کو بھی، پڑوس کو بھی جلا رہے ہیں. اب آخر جو اسٹیٹ ہے وہ آج اس کے منتظم آپ ہیں، چیف ایگزیکٹو عمران خان صاحب ہیں. سوسائٹی کو ڈی ریڈیکلائز کرنے کے لیے کیا ایسے اقدامات ہیں جو آپ نے لیے ہیں ان 3.25 سالوں میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک بڑے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ایشو کے اوپر ایسے دردناک مسئلے کے بعد ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں. میں کچھ باتیں کرنا چاہوں گا کیونکہ بہت سارے ہمارے جو دوست ہیں انہوں نے باتیں کی ہیں، بڑی باتیں انہوں نے بڑی خوبصورت کی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو نان کائنیٹک ایکٹرز ہیں ان کے خلاف اسٹیٹ ایکشن لے سکتی ہے اور لینا چاہتی بھی ہوگی. لیکن جب ہم ایک پاپولر ڈیسیجنز کی طرف جاتے ہیں، میں تمام لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں صرف اپنی نہیں کر رہا، کہ اگر آپ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ پولیٹیکل سینیریو سے باہر آ کے واقعاً سیریس ہیں پاکستان تمام پولیٹیکل پارٹیز، یا ایک فیصلہ کرنا کہ ہم نے ان نان کائنیٹکس گروپ کے خلاف ہم نے بالکل اس سٹیج تک جانا ہے جہاں سے پھر واپسی نہیں لینی. اگر آپ نے میں نے ایکشن لیا اور ان کو بغل میں بٹھا لیا ہمارے کچھ دوستوں نے، تو پھر دیکھیں پھر پولرائزیشن ہوتی ہے جس کے بعد جو ہے لیکن امجد بھائی یہ تو کر دیا نا گورنمنٹ نے، مزید انتشار بڑھتا ہے. ابھی گورنمنٹ نے کر دیا نا، ان کو ساتھ بٹھا لیا. ابھی اچھا اب کیا ہوا، ابھی میں آپریشن بھی ہوئے، میڈیا پہ بہت ساری باتیں بھی ہوئی، اور جب اسٹیٹ نے یا گورنمنٹ نے جب ایکشن سٹارٹ کیا، دیکھیں خون تو بہتا ہے، کیا پھر آپ اس کو افورڈ کرتے ہیں؟ بات میری یہ ہے، لیکن آپ جب بہتر ہے تو پھر آپ ان کو اپنے گلے سے دیکھیں خون سے بہے گا نا. جب ایکشن ہوگا تو لازمی بات ہے اس میں بہت سارا خون بہے گا. تو اگر آپ ہٹا لیں نان کائنیٹک گروپس کو تو پھر مسائل وہاں سے الجھتے ہیں. دیکھیں ہم سارے رسپانسیبل ہیں. پاکستان کس بنیاد پہ بنا تھا، اس کا جھنڈا بھی اسی لیے سبز اور سفید رکھا گیا تھا کہ سفید ان لوگوں کے لیے جن کو پاکستان نے حق دیا ہے. آپ نے منارٹیز کو حق دیا ہے. آپ نے دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے؟ تعلیمات یہی ہے نا کہ ہم نے برداشت کرنا ہے. اسلام جو ہے وہ ایک صلہ رحم دلی کا حکم دیتا ہے. تو آپ خود بذات خود پچھلے جو عرصے سے آپ انتہا پسندی کہہ لیں یا اپنی
इंजीनियरिंग के लिए अपने मजहब की आड़ में पॉलिटिक्स करते हैं, उलझते भी हैं। और जैसे इससे ज्यादा दर्दनाक वाकया सामने, ये तो मीडिया ने रिपोर्ट किया, आ गई, ऐसे वाकयात भी होंगे ना जो मीडिया में रिपोर्ट भी नहीं होंगे, तो उनके बारे में सोचा जाए ना कि वहां पे क्या हुआ, सही, कैसे कैसे दर्दनाक वाकयात हुए। तो सोचने का मकाम है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। इसलिए पाकिस्तान में मैं समझता हूँ जिस तरह हम सारे जो है वो फिर फैसला करें, बैठे अपने इंटेलेक्चुअल्स हमारे बैठे है वो उसको ये बड़ी मुनासिब बात आपने की होते हुए कि ये अब बैठना पड़ेगा। और वो कौन बैठेगा, कैसे बैठेगा, कौन बिठाएगा, किसको बिठाएगा, क्योंकि सबका कहीं ना कहीं कोई ना कोई किरदार है माजी के अंदर। ये जो इंतहा पसंदी का हिमालय जिस मुल्क में खड़ा हो गया है, जो हिमालय पाश नहीं हो पा रहा, वो कौन सी कुदाल आएगी जिससे हम इस हिमालय के अंदर दरार डालेंगे। एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। अलामा साहब, इस इंतहा पसंदी को, यानी ये वाक़या हो गया, इसमें हम एक लम्हे के लिए तसव्वुर कर लेते हैं कि ये लोग पकड़े भी जाएंगे, इनको सज़ा भी हो जाएगी, अंजाम तक भी पहुंच जाएंगे, लेकिन असल चीज़ जो है वो ज़हनी इंतहा पसंदी है जो ऐसे वाक़यात की तरफ किसी शख्स को मजबूर करती है या माइल करती है। इस ज़हनी इंतहा पसंदी को फैलाने में, खड़ा करने में, प्रमोट करने में, हवा देने में, भड़काने में, शय देने में कहीं ना कहीं मजहबी तबके का अमल दखल रहा है, और उसको बाद में हमारा सियासी तबका जो है वो अपने इंटरेस्ट के लिए कैश करवाता रहा है। जो आपके मनसब पर लोग बैठे हुए हैं, क्या वो कसूरवार आज समझेंगे अपने आप को कि हाँ हम ही थे जो पिछले 40-50 साल में हमने ये जो मुनाफरत फैलाई? नहीं, देखिए बिरादर, मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ। और अभी मेरे कुछ बिरादरान ने बातें की, अच्छी बातें की। उनमें से एक बात बहुत अच्छी की है कि हम 70-72 साल से एक प्रैक्टिस देख रहे हैं कि कुछ मखसूस अहदाफ हासिल करने की तश्कील दिया जाता है, और वो गरोह बाद में इनके गले पड़ जाते हैं, हत्ता कि वो इतने ताकतवर और इतने बेलगाम हो जाते हैं कि फिर उनको गैर मुल्की एजेंसियां, पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक और एजेंसियां उनको इस्तेमाल करती हैं। आपकी ये बात दुरुस्त है, मैंने पहले भी कहा कि मजहबी तबके का काम है इसको कंट्रोल करना, लेकिन आप ये भी तो देखें ना कि जो एलिमेंट होता है जो माशरे को सीधा करता है, सुधारने वाला है, उसको तो कोई लिफ्ट नहीं कराई जाती ना ऐसे मामलात में। होता ये है कि जो उनके मकसद के लिए काम करने वाले हो, इस वक्त भी हमारे माशरे में आप देखिए उलमा एक दो गिरोहों में बेचारे बटे हुए। एक वो है जो मुसलसल रवादारी मोहब्बत का दर्ज देते हैं, और उनके साथ ये होता है यकीन जाने के वो जब अपने इज्तिमात में जाते हैं, भी थोड़े दिन पहले हुआ, अपने इज्तिमात में उन पर हमला हो जाता है, उनको गालम गलौज की जाती है, उनको भगा दिया जाता है। जो मोहब्बत की बात करें, क्यों कि गुज़िश्ता 40 साल में इंतहा पसंदी और दहशत पसंदी को एलानिया तरीके पर फरोग दिया गया। लगाम उनके हाथों में है, इदारों समेत कहाँ कहाँ उनको प्रोटेक्ट नहीं किया जाता है हर जगह। लिहाजा अब वो इतने बेखौफ हो गए कि ये तो अब काम है सारे मीडिया का और हुकूमत का मिलके कि जो 40-50 साल की खराबियां हैं उसको भाई अगर अब भी अक्ल आ जाए तब की बात है, वरना वो इल्जाम तराशियों की अगर सियासत रहेगी, माजरत के साथ अपने दोस्तों से गुजारिश कर रहा हूँ कि चाहे वो मजहबी हो चाहे वो सियासी, अगर ये इल्जाम तराशियों की चलती रहेगी सियासत, तो बहुत माजरत के साथ कि बास मीडिया हाउसेस को भी यही शौक है कि जितना टेंशन फैलेगा, जितना तनाव फैलेगा फिजा में, उनकी उतनी रेटिंग। सियासी जमातों मजहबी लोगों का भी ये शौक है कि हमें शोहरत जल्दी से मिलेगी इख्तिलाफी मसाइल को। तो बुनियादी तौर पर जिम्मेदारी है उलमाए किराम की कि डर से जाए मैदान। देखिए एक मिसाल देता हूँ, पैगम्बर खत्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहा पसंद और शिद्दत पसंदों के मुआशरे में आए थे, जो बात में 400 साल तक उनकी दुश्मनियां चलती थी, एक दूसरे के टुकड़े टुकड़े कर देते। हुजूर रहमतुल आलमीन बनकर आए, हर मुसलमान को ये पैगाम पहुंच जाना चाहिए कि आप रहमतुल आलमीन थे, दुश्मनियों को, नफरतों को खत्म किया था, मोहब्बत के मुआशरे में बदला था। आज हम बिल्कुल उल्टा जा रहे हैं, नाम ले रहे हैं मोहब्बत रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, काम कर रहे हैं बिल्कुल वो जाहिलों वाले, यानी वो जो जमाने जाहिलियत के काम वो कर रहे हैं। ये किसी मुसलमान का काम है? अच्छा फर्ज कर लें अगर किसी
किसी ने कोई ऐसी गुस्ताखी की भी है तो मेरे भाई क्या ये मॉब का काम है कि वो जाके उसको सजा देगा? क्या कोई कानून नहीं है? क्या कोई काम है कि अपने, वो जो मैंने पहले बात की कि अपने खुतबात में, अपनी मजालिस में, अपनी महफिल में अल्लाह के लिए अगर ऐसा नहीं किया तो सबसे बड़ी गिरफ्त क़यामत के दिन उलमा की होगी, सबसे बड़ी गिरफ्त उलमा की होगी। अगर इस वक्त भी आप मैदान में नहीं निकले, बेखौफ होकर निकले, मत डरें कि दहशतगर्द आपके साथ क्या करेंगे, मत डरें कि इंतहा पसंद आपके साथ क्या करेंगे, जान आनी जाने वाली, लेकिन खुदा के लिए अपने माशरे को बचाए, अपनी सोसाइटी को बचाए। यही मेरी सियासतदानों से भी गुजारिश कि खुदा के लिए पाकिस्तान की सोचे भाई, एक दूसरे पे इल्जाम तराशी में इतना आगे न निकल जाए कि हमारा खुदा न करे मुल्क का नुकसान हो जाए। देखिए हमारी रुसवाई हो रही है, हम जलील हो रहे हैं, आइसोलेट कर दिए गए इन्हीं हरकतों की वजह से। इन हरकतों पे काबू पाना सबकी जिम्मेदारी है, सिर्फ उलमा की नहीं। मैंने बता दिया कि सबसे बड़ा हिस्सा उलमा का है। बिल्कुल सही। मैं यही नुकता लेके मैं जरा कादिर मंदोखिल साहब के पास, कादिर मंदोखिल साहब जो अलामा साहब ने फरमाया, यानी हम तो डिफेंसिव हो जाते हैं ना, हम साफियों में से भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसे वाकयात को माजी में प्रमोट करते रहे या इंतहा पसंदी को प्रमोट करते रहे। हम डिफेंसिव हो जाएं, आप सियासतदान डिफेंसिव हो जाएं, उलमा का तबका डिफेंसिव हो जाए, तो भाई पर कौन आके जिम्मेदारी ओन करेगा? अगर हम सब कहेंगे नहीं हमने कुछ नहीं किया और हम तो कुछ कर ही नहीं रहे गलत। हम इतनी खूबसूरत बातें टीवी पे आके करते हैं, क्या हम अपनी दरसगाहों में भी ऐसी बातें करते हैं? पहला सवाल तो ये है। टीवी पे आके बड़ी अच्छी खूबसूरत बातें करके सबको अमन की जो ना वो दर्स देना, सब चीजें करना, भाई इससे काम तो नहीं चलेगा ना। प्रैक्टिकली क्या किया हमने? प्रैक्टिकली हमारी रियासत ने, हमारे हुक्मरानों ने, मेरी पार्टी समेत मैं सबकी बात कर रहा हूं, क्या किया हमने? और ये वाकया पहला न पहला है न आखिरी है। और दुनिया के सामने इस वक्त हमारी क्या इमेज बनी है इसका अंदाजा है किसी को? और फिर उसके बाद मेरे हाथ में या मौलाना साहब के हाथ में या डॉक्टर अबरान साहब के हाथ में कुछ भी नहीं है। हम तो सिवाय ताज़ियत करने के, सिवाय तनकीद करने के, सिवाय मशवरा देने का, और हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। स्टेप उठाने हैं हुकूमत ने, और जब हुकूमत का तर्जुमान ये कहने लगा कि हम बेबस है, हम बैक फुट पे, हमें जाना पड़ा, हमें मुआहदा करना पड़ा, हमें गुलदस्ते देने पड़े, अब कुछ नहीं कर सकते, तो उसके बाद फिर आम आवाम और अपोजिशन और मौलाना और ये सारे लोग क्या करेंगे? मुझे बात है। सवाल ये है, जिसकी जो जिम्मेदारी है वो जिम्मेदारी पूरी करने के बजाय वो बैकफुट की बातें कर रहा है, तो आप मुझे बताओ लगाम कौन देगा? ऐसे अनासिर को लगाम कौन देगा? आप थोड़ा सा सोच लिए। मैंने थोड़ी देर पहले जो अर्ज की है कि लोग सेल्फी खींच रहे थे उनके साथ, यानी उन सोच का अंदाजा लगा ले कि एक जली हुई लाश के साथ वो सेल्फी खींच रहे, अपना तारीख का रिकॉर्ड का हिस्सा बनाना चाह रहा है कि हमने कितना अच्छा कारनामा किया है। आप ऐसी ज़ैनून को कानून के ऊपर अमल दरानी, 20 पॉइंट्स नेशनल एक्शन प्लान, कहां गए वो नेशनल एक्शन प्लान? कहां गए वो कानून की पासदारी? जब हमारे मुल्क में मुझे सियासी बात करना पड़ता है, जब मुल्क की सलामती की बात है तो मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव हाजिर होता है। मैंने अपोजिशन के साथ नहीं बैठना है। और भाई आप अपोजिशन को एक तरफ फेंक दे, आप मुल्क के सरबराह है, आप कौमी सलामती के ऊपर ब्रीफिंग है, उसके ऊपर मशावरत है, आपने बात करनी है। नहीं जी, कई इजलासों में नहीं है। तो आप मुझे बताओ कि अगले जो इजलास होगा उसमें खुद बैठने का अगला सवाल आप कहे होगा अपोजिशन क्यों नहीं बैठ रहा? इसी वजह से नहीं बैठ रहे। जब मुल्क का सरबराह सिंसियर ना हो, जब मुल्क का सरबराह सीरियस नहीं हो, तो आगे क्या करेंगे? तो मेरे भाई स्टेप पहले मुल्क के सरबराह ने उठाना है, अलम पहले बुलंद करना है मुल्क के सरबराह ने, बाकी आवाम, उलमा, अपोजिशन ये पीछे। बहरहाल अब बजा फरमाने की जिम्मेदारी बहरहाल हुक्मरान वक्त की होती है। आज इमरान खान साहब हैं, जो माजी में थे उनकी थी, आज इमरान खान साहब पर है। लेकिन जो सियासतदान है वो किस तरह मिसाल क्या देते हैं, बल्कि चलो सुन लें जरा राना सनाउल्लाह साहब ने क्या फरमाया। जी अफनाउल्लाह साहब, ये कोई टीएलपी मॉडल काबिल फ़ख्र मॉडल है कि जिसको हम कहें कि हम इसको अपनाएंगे? देखिए काबिल फ़ख्र मॉडल ये बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन काबिल मज़म्मत है ना राना साहब, ये लग क्या ना। मेरी गुजारिश सुन ले। लेकिन पोलिंग स्टेशनों में 5-5 बंदे बंदूकें लेके घुस जाएं और एक पार्टी के ऊपर ठप्पे लगाएं, ये भी फिर काबिल मज़म्मत है। ये अगर आपने 2018 के इलेक्शन में कई लाख लोगों को मोबिलाइज करके ना किया होता तो ये वाली बात हमें कहनी ना पड़ती। मसला ये है कि स्टेट खुद कहती है कि आओ, क्या कहते हैं, अपना टीएलपी बन जाओ। हाँ, टीएलपी बन के दिखाओ। टीएलपी बनोगे तो हम तुम्हारी बात मानेंगे, वरना तो हम तुम्हें इसी तरह ही करते रहेंगे। अगर तुम्हें हिम्मत है तो ले लो,
پھر اگر آپ جب میں آپ کو ایک بات یہ تھوڑا سا آف ٹاپک ہے، یہ جو الیکشن ہے نا، یہ جس طرح 2018 کا کیا گیا ہے، یہ اگر اس طرح ملک کے اندر کیا گیا تو آپ یہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، باقی سارے بھی یہی کہہ رہے ہوں گے کہ پھر ٹھیک ہے کہتے ہیں. پھر اگر آپ دیکھیں سیولائز. لیکن سینیٹر صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب پنجاب کے صدر ہیں پی ایم ایل این کے، وہ کوئی عام آفس بیئر نہیں، پنجاب کے صدر، ایک ایم این اے ہے، لا منسٹر رہ چکے ہوئے ہیں. آپ کو لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے حکومت سے یا اس کے الیکشن کے جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے نظام سے، یہ تو نہیں کہنا چاہیے نا کہ اگر آپ نہیں مانیں گے تو پھر ہم وہ کر کے دکھائیں گے جو ٹی ایل پی نے کیا تھا. نہیں، اگر دیکھیں رانا صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ریک نہیں کرنے دیں گے الیکشن. ہمارا کا ماننا تو تھا کہ 9 پولیس والوں کو مار دو، راستے بند کر دو، تشدد کرو، للکارو، فتوے لگاؤ. نہیں، ہم پولنگ اسٹیشن کے حد تک بات کر رہے ہیں. ہم وہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ہم اگر پولنگ اسٹیشن میں ہمارا حق جو ہے وہ اس کے اوپر ڈاکہ مارا جائے گا تو پھر اگر طاقت کا استعمال سے ہمیں اپنا حق ملتا ہے تو پھر طاقت کا. دیکھیں میں یہ بات واضح طور پہ آپ کو کہہ رہا ہوں، ہم سر پہ کفن پہن کے جائیں گے پولنگ اسٹیشنوں میں، کیسے ہمارے ووٹ پہ چوری ہوگی؟ کسی نے یہ مذاق بنا لیا ہمارے ووٹ کو، کیا کہتے ہیں کہ چوری کر کے ہم پہ لوگوں کو مسلط کرتے جائیں. یہ ایک علیحدہ چیز ہے. میں اس کو اس سے لنک نہیں کر رہا، لیکن اسٹیٹ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ یہ جو سلسلہ چلایا ہوا ہے نا کہ زبردستی لوگوں کو لا کے مسلط کرنا، یہ ہم نہیں مانتے. ہم نے انگریز کے سامراج کا مقابلہ کیا، ہم اس کا بھی مقابلہ کر لیں، جیسے بھی ہوگا اس کو روکیں گے، ہم اس کو روکیں گے ہر حال میں. اچھا، یہ بھی ایک بیان آیا تھا کسی کا کہ ہم آگ لگا دیں گے ان مشینوں کو اگر میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اگر تو زبردستی مسلط کرنے کی کوشش کی گئی کسی بھی آدمی کو، پولنگ اسٹیشنوں کے اوپر زبردستی رزلٹ غلط نکالے گئے، آر ٹی ایس کو بٹھایا گیا، فارم 45 نہیں دیے گئے، پولنگ اسٹیشن سے ہمارے پولنگ ایجنٹوں کو نکالا گیا، اس دن آگ لگے گی. میں ابھی ٹی وی بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، یہ تو وائلنس کو میں بالکل کہہ رہا ہوں آگ لگے گی. کیا آپ ہمارے ووٹ، میرا حق ہے، مجھے پاکستان کا آئین یہ حق دیتا ہے کہ میرا ووٹ کوئی چوری نہیں کرے گا. آپ اپنے حق کے لیے بالکل لڑیں، میں اپنے حق کے لیے لڑوں گا، مجھے میرا یہ حق ہے. کہتے ہیں کیسے میرے ووٹ چوری کر آگ لگا دینا یا وائلنس تو نہیں. آپ مجھے بتائیں، اگلا بندوق لے کے کھڑا ہوا ہے، وہ آپ کے بندوق تانی ہوئی ہے اس نے، وہ ڈاکہ مار رہا ہے. نہیں، ڈاکہ ہے یہ آپ کے حق کے اوپر، وہ ڈاکہ مارتا ہے آپ کے حق کے اوپر، اور ہم اگر ہم سے چپ کر کے آگے سے بیٹھے رہے. آپ بالکل، آپ کا احتجاج رائٹ ہے، آپ اس کا طریقہ کار ہے نا، آپ الیکشن کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں. نہیں، آپ یہ ملک ہمارا ہے، پبلک پریشر ڈال سکتے ہیں، آپ میڈیا کا پلیٹ فارم استعمال کر سکتے ہیں، آپ پبلک اوپینین ہموار کر سکتے ہیں، لیکن وائلنس کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ہم سارا کچھ کر رہے ہیں نا، یہ جو آپ نے ساری باتیں، یہ سارے آپشن یہ ہم کر رہے ہیں، لیکن وہ آخری آپشن ہے. لیکن اگر کوئی ہمارے حق کے اوپر ڈاکہ مارے گا، اس ملک کے 22 کروڑ لوگوں کے حق کے اوپر ڈاکہ، دیکھیں لوگ بھوکے مر گئے ان کی وجہ سے. وہ تو کہہ چکے ہیں کہ الیکشن ہوگا تو اسی الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے. ان کا تو فائنل حتمی فیصلہ ہے. نہیں، ان کا حتمی فیصلہ ہے تو ہمارا بھی حتمی فیصلہ ہے کہ آگ لگا دیں گے. نہ ہم اپنے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی نے ہمارے حق پہ ڈاکہ مارنے کی کوشش کی تو ہم جو ہے وہ اس کو ڈاکہ نہیں مارنے دیں گے. ہم یہ کہہ رہے ہیں، اور جیسے مرضی ہم اس کو، کوئی بندوق لے کے آئے گا تو ہم اس کو روکیں گے. یہ کوئی مذاق ہے کہ لا کے آپ الیکشن کے رزلٹ تبدیل کر دیں، آر ٹی ایس بٹھا دیں، فارم 45 نہ دیں، پولنگ ایجنٹوں کو نکال دیں. یہ مذاق بنا لیا ہے آپ لوگوں نے اس ملک کا. رائٹ، میرے خیال اس پہ امجد علی خان صاحب ان کا اوپینین لیتے ہیں، ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ان کے اپنے تحفظات ہیں، وہ جائز ہیں. اگر یہ نہیں اس نظام کو تسلیم کرے جو حکومت لا رہی ہے تو ان کو حق حاصل ہے اس کو مسترد کرنے کا. حکومت کے پاس کیا دلیل ہے؟ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. امجد علی خان صاحب، افنان اللہ صاحب کا اپنا ایک موقف ہے ان کی پارٹی کا، اور یہاں سے لے کے رانا ثناء اللہ صاحب آپ تک آپ نے سن لیا ہے. وہ مسترد کر رہے ہیں آپ کے اس نظام کو، کہہ رہے ہیں کہ جس طرح بھی ہوگا سر بکفن ہو کر جانا پڑے گا، ہم روکیں گے اس نظام کو. امیر عباس، ان کی سوچ کو آپ خود اندازہ کریں کہ دیکھیں کانسٹیٹیوشن کے نیچے بہت ساری چیزیں واضح ہیں. آپ کی پارلیمنٹ ہے، آپ کی عدالتیں ہیں، آپ کس طرح بیہیو کرنا ہے، لیجسلیشن کرنی ہے، اس میں ہر چیز ڈیفائن ہے. اس میں کوئی چھپی ڈکی بات نہیں ہے. اگر پارلیمنٹ نے ایک چیز پاس کی ہے اور وہ پاس کیا ہوئی ہے کہ ہم ایسے الیکشنز کی طرف جائیں، ایسے پروسیس کی طرف جائیں جہاں پہ لوگ جو منتخب ہوں وہ واقعی آپ کے نمائندے ہوں، اور جہاں سارے جو ہمارے محترم بھائی ہیں وہ کہیں کہ میں نے جی سر پہ کفن باندھ لینا ہے، تو خدا نے پاکستانی عوام کے خلاف جب یہ جہاد کرنا ہے یا ہندوستان کے خلاف تو نہیں کرنے جا رہے نا، یہ تو پاکستانی عوام کے خلاف کرنے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اپنے حق میں کرنے جا رہے ہیں. پاکستانی عوام کو ووٹ چوری نہ کریں. نہیں حق میں کون سا. دیکھیں انہوں نے ایک رائٹ تھا، ان کا رائٹ تھا اسمبلی کے اندر، ایک رائٹ تھا کہ انہوں نے پروٹیسٹ کرنا تھا، انہوں نے لیجسلیشن کے اوپر پروپوزل دینی تھی،
इन्होंने देखिए जमहूरियत क्या है, गवर्नमेंट को इलीगल कोई अनलॉफुल की चीजें तो नहीं, कोई प्रोसीजर से हट के नहीं है, प्रोसीजर के मुताबिक एक चीज कर रही है और उसको कंडक्ट किसने करना है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। किस लिए कि एक साफ और शफाफ निजाम के लिए कि वो आपके नुमाइंदे जिसको आप मुंतखब करते हैं वो आपके सामने आ जाए। ठीक है, आप एक आर्टिकल, मेरे मोहतरम जो भाई हैं अपना राना सदौला साहब जो है, वो उन्होंने आर्टिकल 65 के नीचे हलफ उठाया और वो हलफ क्या कहता है कि मैं आइन और कानून की पासदारी करूंगा और अपने जाती मफाद को एक साइड पे रखते हुए मैं कौमी मफाद को तरजीह दूंगा। अगर इनका कौमी मफाद यही है कि इनके हक में फैसला दे तो बहुत अच्छा है, इनके हक में सब कुछ हो, इनको 50 रुपए के स्टाम्प पेपर बाहर जाने की इजाजत मिल जाए तो ये नेल्सन मंडेला लेकिन अमजद भाई देखिए ना, आइन और जमहूरियत का एक है लेटर और एक है स्पिरिट ये भी तो कहती है ना कि ये स्टेक होल्डर है पार्लिमानी सिस्टम के अंदर। बात सुनिए, इनको भी तो कॉन्फिडेंस नो डाउट, बट देखें अपने किरदार को डूबियस मतलब बना के रखा हुआ है ना, वो कहते हैं ना हाथी के दांत और खाने के और दिखाने के और। बात ये है कि जैसे आपने एक बड़ा सेंसिटिव इशू उठाया, क्या उस इशू पे किसी ने सीरियसनेस दिखाने की कोशिश, अभी भी सियासत हो रही है। हालांकि इस पे एक संजीदगी के साथ इसके ऊपर अपने नुकात बताने का नैतिक जो ग्रुप्स हैं उनके खिलाफ, उनके लिए, उनको रोकने के लिए क्या हम माशरे के अंदर ऐसे कौन से इकदाम करें। लेकिन मैंने पहले कहा कि जब ये वाकयात होते हैं तो उनके इंतजार किया जाता है उनका कि जी लाशें जाएं, फिर हम उनको बगल में उठाएं और उनका ढिढोरा जो है पूरे पाकिस्तान में पीटे और मतलब अपनी जो है वो तंदूर में रोटियां लगा लें। अगर ये आपका किरदार है, हाँ अगर आप सीरियस हैं, गवर्नमेंट हो स्टेट हो, स्टेट का तो फराज में है ना, देखिए तो चलो हम देखिए सर ये जो अभी रिसेंट आपके ऊपर प्रेशर पड़ा तहरीक लब्बैक का, इन्होंने कहा है पार्लियामेंट में हमसे बात करें, हम आपके साथ खड़े होंगे। मर्जी की गवर्नमेंट ना मांगे, मर्जी की गवर्नमेंट ना मांगे, लोगों को अपना हक इस्तेमाल करने दे, जीने का हक भी दें। बात यह है कि जब आप पंजाब के अंदर जब लॉ मिनिस्टर साहब का हमारे जो थे या उस वक्त होम मिनिस्टर थे तो वो प्रमोट किस ग्रोह को कर रहे थे, किस ग्रोह के साथ क्या, चलो ठीक है, मतलब बात वही वहां पे आ जाती है कि आप जब ठीक है काइनेटिक ग्रुप्स के बारे में बड़ा आपके चले वो तो उस ग्रुप को जिधर आप राना सनाउल्लाह साहब का जिक्र कर रहे हैं अमजद भाई, वो तो उस ग्रुप को प्रमोट कर रहे थे, बड़ी पुरानी बात है, मैं उसको रिपीट नहीं करता, उनके ऊपर एक इल्जाम लगता रहा, लेकिन आपने भी तो टीटीपी को माफ करने की बात कर दी, उन्होंने इस हद तक तो जरूरत नहीं की ना जो आपने कर दी। सर मैंने तो कहा ना, मैंने अमीर अब्बास कहा कि एज ए मुआशरा हम सब जिम्मेदार हैं। देखिए करारदादे पाकिस्तान कह ले, मैं समझता हूँ उसमें चीजें वाज़ेह थी कि पाकिस्तान बनने के अमल से पहले कि हमारा मुआशरा क्या होगा। आज हम क्या अगर उस मुआशरे को फॉलो नहीं कर रहे, वो जो हमारा एग्रीमेंट था, एक इमरानी मुआहदा था, अगर उस पर हमने अमल नहीं किया तो सोचने की बात है ना, उसमें दिमाग लड़ाने की बात है कि एक दिन में तो नहीं हुआ। आके 2000 सर अगर आप सियासतदान आपस में लड़ने से हटेंगे तो दिमाग लड़ाएंगे ना, आपस में लड़ने दिमाग का लड़ेगा। देखिए उसमें आपने क्या कहता है सिला रहमी पे डिग्री फेंकती है और जब वो बीमार होती है आप डिग्री पे जाते हैं तो क्या मैसेज दिया गया दुनिया को, दुनिया आलम को, क्योंकि आप बिल्कुल अलामा साहब कि आप सल्लल्लाहु रहमतुल्लाह अलैहि तमाम आलम के लिए थे ना, सही वो लोग जो मतलब और खास जो लोग आपकी रियासत के अंदर होते हैं, जो माइनॉरिटीज होते हैं, जो जिनका मतलब इस्लाम पे तो उनको भी वही हक दिया गया। तो ये बेसिक प्रिंसिपल है मतलब इस्लाम का, हमने इक्वालिटी और इक्वालिटी है और इंसाफ है, इस पे हमारा मुश्तमिल मुआशरा कायम होना चाहिए। राइट कादिर साहब ये जो पीएमएलएन का मौक़िफ़ यानी बड़ा क्लियर है, उसको लफ्ज़ कोई भी दें, बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है कि किसी सूरत में बाय हुक एंड क्रूक हम इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को रोकेंगे, कन्वेंशन तरीके से होगा इलेक्शन, वरना नहीं होगा। पीपल्स पार्टी इसी हद तक जाएगी या कोई गुंजाइश निकालेंगे आप लोग कि ठीक है अगर
عمران خان بضد ہیں تو پر ہم اسی کو مان لیں گے؟ دیکھیے پیپلز پارٹی نے تو پچھلا الیکشن بھی بھگتا ہے اور اسی وجہ سے آصف علی زرداری صاحب نے کہا روک الیکشن ہے. اور میرے خیال میں آج کا ٹاپک یہ نہیں ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ ہم ایک ساتھ ملے کہیں ڈسکشن کرنا ہے. سیاست تو ہم روز بات کرتے ہیں. آج اس چیز کی ضرورت ہے کہ کس طرح اس طرح ایک انتہا پسندی سے کس طرح نمٹنا ہے. کس طرح جو ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ کے مطابق ہم نے دنیا کے سامنے ایز اے مسلمان ہم نے کیا شو کرنا ہے. ہمیں تو کم سے کم آج اس چیز پہ آپ بھی ٹاپک چینج کرے ہو تو میرے خیال میں اسی پہ رہے تو زیادہ بہتر ہے. اور میں امید کرتا ہوں امجد نیازی صاحب کی حکومت سے ان کی طرف سے کہ وہ ایک ایسی راستہ نکالے کیونکہ وہ حکمران ہے, قانون ان کے ہاتھ میں ہے, ادارے ان کے انڈر ہے, تو ایسے کوئی صورتحال نکال لے. اور میں تجویز دینا کو گو کہ یہ ہمارے ساتھ کسی موضوع پہ ایون کے قومی سلامتی بھی بیٹھنے کو تیار نہیں ہوتا ہے, لیکن پھر بھی میں جو اپنی عادت سے مجبور ہوں, میں تجویز دیتا ہوں کہ اس میں تمام پولیٹیکل لیڈران, تمام سٹیک ہولڈرز کو آپ اعتماد میں لے کے ایک ایسی جامع پالیسی بنائے جیسا 24 ایکشن پوائنٹ لگا, جیسا دوسرے معاملات پہ ہوئے. تو اگر آپ نہیں کریں گے اور آپ اپنا ضد کے پہاڑ پہ بیٹھے ہوں گے صحیح ہے تو پھر آپ بیٹھتے پھر جو بھی سلسلہ ہوا پھر آپ کے سامنے کون کی صورتحال ہے. اور یقیناً لوگ ہمیں معاف نہیں کریں گے, ہمیں عوام معاف نہیں کریں گے. آج تو گزر جائے گا, آنے والے وقتوں میں یہ سب تاریخ کا حصہ بنے گا. اور پھر جو کمران ہے جس چیز کے اختیار ہے, جس چیز کے بس میں ہو, وہ عوام کی پکڑ سے, اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں تو ہوں گے, عوام کی پکڑ میں بھی وہ آئیں گے. بہت خوبصورت بات. اسی پہ عفنان صاحب, آج یہ سیالکوٹ ہوا ہے, اس کے پیچھے پوری ایک تاریخ ہے نا, مختلف واقعات کی اور ماضی کے حکمرانوں کی غلطیوں کی, غفلتوں کی, ان کی ذمہ داری, ان کی انوالومنٹ کی. تو آج یہ واقعہ ہم دیکھ رہے ہیں. تو بڑی عام بات کی مندوخیل صاحب نے, جو ہوا سو ہوا. آج کے بعد ہمارے پاس کیا پلان ہے؟ بلینک ہے بالکل. ہمیں تو نہیں نظر آ رہا کہ آئندہ ہم اس انتہا پسندی کو کیسے روکیں گے. دیکھیں جب تک اسٹیٹ جو ہے وہ وائلنس کو استعمال کرنا نہیں بند کرے گی اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے, یہ معاملات تو چلتے رہیں گے. جب تک اسٹیٹ خود قانون کو فالو نہیں کرے گی, آئین کو فالو نہیں کرے گی, تو پھر کیسے کہتے ہیں آپ امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ نیچے عوام جو ہے اس کو فالو کرے گی. جو جتنا طاقتور ہے وہ اتنا بڑا قانون توڑے گا. وہ کوئی لوگ کہیں گے کہ ہم اپنے جوتوں کے نیچے رگڑتے ہیں آئین کی کتاب کو, تو پھر آپ یہ نہ کہیں کہ عوام جو ہے یہ پھر یہ ہوگا, یہ جو ہو رہا ہے یہ ایسے ہی پھر کہتے چلتا ہے. اور یہ جو ہے یہ اوپر سے شروع ہوگا معاملہ. اگر تمام لوگ قانون کے اندر دائرے میں رہ کے, آئین اور قانون کے اندر رہ کے کام کریں گے اپنے دائرے میں رہ کے, تو معاملات ٹھیک چلیں گے. ورنہ جو ہے عوام سے کوئی توقع نہ رکھیں. آپ مجھے دیکھیں نا, اور جب استعمال کیا جاتا ہے انتہا پسندی کو اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے, اس کا جواب دہ کون ہوگا سر؟ دیکھیں اس کا جواب دہ جو ہے نا وہ تو مطلب کہ عوام کے سامنے ہی جواب دہی ہونی پڑے گی نا, کہ کس نے کیا. اور وہ اس کا پھر یہی ہے کہ پھر عوام کو بتایا جائے کہ کس نے کس ٹائم پہ کیا کیا ہے, کیوں کیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے اوپر یا تو کوئی کمیشن بنایا جائے اور پھر عوام کے سامنے معاملہ سارا کا سارا لایا جائے کہ کون کس وقت پہ کیا کرتا رہا, کیسے پولیٹیکل پارٹیز بنائی گئیں, ان پولیٹیکل پارٹی سے کیا مقاصد پورے کیے گئے, اور کس نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے یہ سارا کچھ کیا, اپنی ذاتی پروموشنوں کے لیے یہ سارا کچھ کیا. اور ابھی جو لوگ ساری پارٹیاں آپ لوگ مل کے جو الائنس کرنے کے لیے اگلے الیکشن میں 2023 کے اس پارٹی کے پاس جا رہے ہیں, بار بار لبیک کے پاس, دیکھیں میں تو نہیں سمجھتا کہ ہم گلدستے لے کر جا رہے ہیں لبیک سے. ہمارا تو کوئی سچ پلان نہیں ہے, کہتے ہیں ابھی نہ کوئی پارٹی کی اس قسم کی کوئی پالیسی ہے جو. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی گروپ یا جتھا یا کوئی بھی لوگ اگر یہ وائلنس کو استعمال کرتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, چاہے وہ اسٹیٹ کے ادارے بھی کیوں نہ ہو. اسٹیٹ کے پاس بھی یہ حق نہیں ہے کہ کسی ایجنسی کو بھی کہے کہ میں ہم اپنی, اور ان کے ساتھ الائنسز نہیں ہونے چاہیے. نہیں بالکل بھی کیا کہتے ہیں ان کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے, اور نہ ہمارا بھی کوئی ایسا پلان ہے. رائٹ, بہت بہت شکریہ سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب, قادر مندوخیل صاحب, امجد علی خان صاحب اور علامہ حسن ظفر نقوی صاحب ہمارے ساتھ تھے. آپ سے ملاقات ہوگی کل. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.